हेलो गाइस, तो आपका स्वागत है रेड टोले भाई चैनल में। तो आज हम लेके आ चुके हैं बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक जो हमारा शुरू से चलता है पूरे रमजान में। रमजान सीरीज हमारी चल रही है, उसी की अगली वीडियो कंटेंट चल रहा है। तो इस्लामिक कंटेंट का एक बहुत ही प्यारा मतलब वीडियोस लेके आए हैं और उसका नाम है कुरान की एक ऐसी आयत जो सोचने पर आपको मजबूर कर देगी, और इसको डिटेल मिलेगी। जो इन्होंने बयान किया है वो बयान है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब। तो गाइस इंजीनियर साहब के तो बयान बहुत ज़्यादा शानदार होते हैं। तो खैर गाइस वीडियो ना ज़्यादा लेट करके वीडियो को करते पहले प्ले, उसके बाद बात करेंगे क्या है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। जिब्रील तो सिर्फ फरिश्ते नहीं है, फरिश्तों के पैगंबर हैं। जिब्रील अलैहिस्सलाम आम इंसानों से तो अफजल है। हल्की सी बड़ी फ्लेक्सिबल नहीं हो रही इनकी। तो वो हज़रत आदम के दिल का हाल जान लेते ना, आदम को तो सिखा दिए थे ना। हाँ क्या बात कही यार, ये तो जान नहीं पाए। आदम के तो दिल में वो नाम आ गए थे ना, तो जो दिल का हाल पढ़ लेते हैं तो वो कहते हैं अल्लाह अभी पढ़ के बता देते हैं। जब शेख अब्दुल कादिर जिलानी दिल का हाल पढ़ लेते हैं तो हम तो फरिश्ते हम नहीं पढ़ सकते। अभी बीच में एक चीज एक्सप्लेन करना चाहूँगा, ये समझाना चाह रहे हैं कि अक्सर हम लोग कहते हैं कि जो फर्जी बाबा होते हैं कि तो दिलों की बात जान ले में ये कर लेते हैं, तो कह रहे हैं कि जिब्रील अलैहिस्सलाम तो फरिश्तों के सरदार हैं, फरिश्तों के नबी हैं, मतलब नबियों के सरदार हैं, तो फरिश्तों के सरदार होते हैं। तो वो कह रहे हैं कि आदम अलैहिस्सलाम को जब बनाया तो उनके दिल में बहुत सारी बातें अल्लाह ने डाली, तो वो तो दिल का हाथ जान ना पाए। तुम्हारे बाबा का घुइयां जान ले, वही समझाना चाह रहे हैं कि जो बाबा के नाम लेते वो कैसे जान पाए, क्योंकि बाबा कहाँ से जान जाएगा जब नबी इंसान की क्या औकात है कि जी फरिश्ते भी जान पा रहे। तो खैर भाई चलो शुरू। आदम का दिल पढ़ के आपको बताते हैं कि आपने क्या कुछ सिखाया उनको। सब कुछ कहानी है भाई। कुरान के हर सफ़े पे इतनी बड़ी बड़ी चपेड़े हैं सब कॉन्टिनेंट इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश के फरसूदा नज़रियात के ऊपर। इसलिए इन्होंने ऐसे बिल्कुल सही टोटका आपको बताया कि कुरान पढ़ना नहीं है, इसके सिवा चारा ही कोई नहीं इनके पास। ये रिस्क ले भी नहीं सकते। तर्जुमे भी सिर्फ बरकत के लिए किए हैं। मैं आपको सही बता रहा हूँ, आप बाहर शरीयत खोल के देखें, फिक़ह हनफी का एनसाइक्लोपीडिया है ना उर्दू जुबान के अंदर, मुफ्ती अमजद अली साहब ने लिखा है, आला हजरत अहमद साहब रेलवी साहब के खलीफा हैं। तो जब नमाज का चैप्टर शुरू है ना, वो हर चैप्टर से पहले ना जो टॉपिक डिस्कस करते हैं ना उस पे अहादीस लेके आते हैं, हवाला मतलब देते हैं उसका। तहारत का चैप्टर होगा तो बुखारी मुस्लिम से अहादीस लेके आएंगे, वुजू के ऊपर, गुस्ल के ऊपर, इन सारी चीज़ों को। इसी तरीके से हज का चैप्टर आएगा, अहादीस लेके आएंगे। नमाज का जब चैप्टर आया ना तो उसमें भी हदीसें लेके आए, लेकिन हदीसें कौन सी कि नमाज पढ़ने से गुनाह माफ हो जाते हैं, पत्तों के चढ़ जाते हैं। मतलब अब आगे नमाज का तरीका भी तो लिखना चाहिए था। सही बात है, हक बात ही है। तो वो हदीसें छोड़ दी, बाकी जितनी बुखारी मुस्लिम में हदीसें थी सारी एक जगह जमा कर दी, लेकिन ज़मीर तो मलामत करता है ना। तो एंड पे जाके लिखा कि ये अहादीस हम सिर्फ बरकत के लिए लिख रहे हैं, रहा इन अहादीस की रोशनी में नमाज का तरीका अखज़ करना तो वो हमारा काम ही नहीं। हमारे बुजुर्गों ने बहुत अरसा पहले ये काम कर दिया, हमें उसे दोबारा करने की जरूरत नहीं है। सही बात जो है। बहुत अरसा पहले काम करके गए ना, वो काम करके नहीं गए, काम पा के गए। सही कह रहे हैं भाई। तो ये अंधा था जब बुखारी मुस्लिम से हदीसें लिख रहा था, इसको नहीं पता था कि नमाज का तरीका, जब तुम फजाइल लिख रहे हो नमाज का तरीका भी उसी बुखारी मुस्लिम से लिखो ना, और फिर बताओ कि बुजुर्ग काम डाल के गए। तो उसूले बरकत के लिए उसमें लिखा है कि हम ये बरकत के लिए लिख रहे हैं, कोई ये ना समझे कि इससे हमने नमाज का तरीका अखज़ करना है। तो कुरान भी जो तर्जमे में है बरकत के लिए हुए में, पढ़ने नहीं, लेकिन इससे कोई ये ना समझे कि इसको पढ़ के इस पे अमल भी करना है। अफसोस की बात है यार। क़ालू सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना, उन्होंने कहा अल्लाह तू पाक है, हमें तो बस उतना ही पता है जितना तूने हमें सिखाया हुआ है। हम तो दिल का हाल नहीं किसी का जान सकते, इल्म गैब नहीं है। इन्नका अंतल अलीमुल हकीम, बेशक तू ही है इल्म वाला और हिकमत वाला। फिर अल्लाह ने कहा क़ाला या आदम, ए आदम, अंबिहुम बिअस्माइहिम, इनको जरा बता दो ना इन चीज़ों के नाम। तो आदम अलैहिस्सलाम को तो अल्लाह ताला ने सिखाए हुए थे, तो उन्होंने फिर वो नाम फलम्मा अंबअहुम बिअस्माइहिम, तो जब आदम अलैहिस्सलाम ने उन चीज़ों के नाम बता दिए, यानी जो भी अल्लाह ने एक सैंपल के तौर पे चीज़ों के नाम पूछे थे, तो अल्लाह ने फरमाया क़ाला अलम अक़ुल लकुम इन्नी अअलमु ग़ैबस समावाति वल अर्द, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं ना कहता था कि मैं ज़मीनों आसमानों के गैब को जानने वाला हूँ। व अअलमु मा तुबदून व मा कुंतुम तक्तुमून, और मैं जानता हूँ जो कुछ तुम जाहिर करते हो और जो कुछ तुम छुपाते हो। यहाँ भी इल्म गैब का अल्लाह ने बता दिया कि गैब का इल्म मेरे पास है। सही बात है बिल्कुल। और जितना इल्म मैं किसी को सिखाऊंगा उसको आएगा, और जिसको मैंने नहीं सिखाया होगा किसी की कॉम्पिटेंसी नहीं है, नहीं आएगा कि वो हासिल कर सके।
اور میں جانتا ہوں جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اور جو کچھ تم چھپاتے ہو. اچھا اس سے ایک بات تو یہ پتہ چلی کہ آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے فضیلت دی ہے علم کی بنیاد کے اوپر. یہ بات ہے اللہ نے وجدان، عشق، یہ جو آپ کو کوئی کہانیاں کرائی ہوئی ہیں ان پہ نہیں، علم کی بنیاد. اور ہمارے نبی علیہ السلام کو سورہ طٰہٰ میں اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا کہ آپ دعا کیا کریں قُل رَبِّ زِدْنِی عِلْمًا، اے رب ہمارے، اے میرے رب میرے علم میں اضافہ کر. تو اللہ تعالیٰ فرمایا کہ میں جانتا ہوں جو کچھ تم ظاہر کر رہے ہو جو کچھ تم چھپاتے ہو. اب جو ظاہر کر رہے تھے وہ تو ہمیں بھی پتہ چل گیا کہ وہ کیا کہنا چاہ رہے تھے کہ یا اللہ ہم تیری عبادت کرنے والے ہیں، کافی ہیں، یہ زمین میں فساد کرے گا، لڑائی جھگڑا کرے گا. اور جو تم چھپاتے ہو، یعنی تمہارے دل کے اندر بھی اگر کوئی خیال آتا ہے، انہ علیم بذات الصدور، سینوں کے چھپے ہوئے رازوں کو جاننے والا. یہاں پہ شائبہ ہوتا ہے اس بات کا کہ فرشتوں کی خواہش یہ تھی کہ انہیں خلیفہ بنایا جائے. ان کے اندر کہیں چھپی ایک خواہش موجود ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ یہ جو کچھ تم کہہ رہے ہو نا، جو تم کہہ رہے ہو وہ بھی مجھے پتہ ہے، جو تمہارے اندر خواہش ہے نا وہ بھی مجھے پتہ ہے. سبحان اللہ. اس میں یعنی ایک اشارہ ملتا ہے. ظاہر ہے وہ جو مقدمہ جس طرح لڑ رہے ہیں اب وہ ڈائریکٹ تو نہیں کہہ سکتے تھے کہ یا اللہ ہمیں خلیفہ بنا دے. صحیح بات. ظاہر ہے اللہ تو مالک ہے، تو مالک کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے ایک ڈیکورم کے اندر ہی اپنا میسج کنوے کیا جاتا ہے نا کہ اللہ اس کو بنا رہا ہے، یہ تو یہ ہے، یہ تو یہ ہے، اس میں تو یہ ہے، یہ ہے. تو مراد یہ ہے کہ اسی بھی ہے، سانو بھی کنسیڈر کرو. تو وہ اللہ نے فرمایا کہ جو تم ظاہر کر رہے ہو وہ مجھے پتا ہے، جو تمہارے اندر ہے، جو تمہارے اندر اگر کوئی خواہش چھپی ہوئی ہے نا تو وہ بھی مجھے پتا ہے. تو گائز بہت ہی زیادہ مطلب اچھا لگا یہ ہمیں ٹاپک، کیونکہ انہوں نے جو بتایا کہ کس طریقے سے جو آج کل کے جو لوگ کہہ دیتے ہیں کہ ہمیں علم غیب ہے اور ہم جانتے ہیں، جن کو بابا جو ہوتے ہیں جیسے جس کو پیر ویر جو فرضی بابا، ہاں تو وہ کہتے ہیں کہ کیا نام ہے ہم جانتے ہیں، سب جان لیتے ہیں ہاں کہ یہ ہمارے جیسے ہوتا ہے نا کہ جیسے کوئی چیز کھو جائے ان کے بابا کے پاس چلے جاتے ہیں اور وہ بتا دیتے ہیں کہ ارے وہ چیز ایسے صاحب وہاں پہ رہی ہے، وہاں یہ وہاں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ علم غیب تو نہ جبرائیل علیہ السلام کو تھا. جی بالکل صحیح بات ہے نہیں، اور نہ آدم علیہ السلام کو پتا تھا. تو وہ جب جو ہو رہا تھا وہ نہیں پتا تھا، صرف اللہ تعالیٰ کو ہی پتا ہے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے، کیونکہ وہ صرف اللہ کے پاس ہی ہے. تو اس طریقے سے انہوں نے بتایا تھا ساری باتوں کو. اور وہ جو ایک اور جو انہوں نے وہ سورت بولی تھی رب زدنی علما، ہاں رب زدنی علما، تو مطلب اس میں بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ اے اللہ مجھے علم میں اضافہ کر، میرے علم میں اضافہ کر، کیونکہ علم کی بنیاد پر آدم علیہ السلام کو اتنی اونچائی دی ہے اللہ نے. اور سورہ بقرہ کی جو آیت ہیں یہ انہوں نے وہاں سے اخذ کی، وہ مطلب سوری وہ جو آیت ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ جب اللہ نے آدم علیہ السلام کو بنایا تو ان کو نام سکھا دیے، فرشتے سے کہا کہ اب پوچھو ان سے کہ جو میں نے نام بتایا، اور آدم السلام نے وہ نام بتلا دیے. اور یہ بتانے کے لیے سمجھانا جا رہا ہے کہ علم غیب اللہ کو اللہ نے صرف اتنا لمیٹڈ اضافہ دیا ہے، اس کے علاوہ نہیں دیا. وہ انہوں نے جتنے بھی نام ہمارے اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی نام انہوں نے بتائے وہ صرف انہوں نے وہی نام بتایا، یہ نہیں کہ اپنے پاس میں کچھ ایڈ آن کر دیا. تو یہ سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ کسی بھی ایسے کسی کی اندھ وشواس میں مت پڑیے. کوئی انسان یہ کہہ رہا ہے مجھے تو بہت زیادہ پتہ ہے یا میں مطلب اس طرح کی غفلت میں نہ پڑیے، صرف اللہ کی طرف جائیے. اللہ کی طرف اگر ماڈرن طریقے سے اگر اس کو سمجھایا جائے، جیسے کہ اگر بچے کو کو سمجھانا تو ایک طرح کے جیسے تمہارے پاس کوئی کمپیوٹر لیپ ٹاپ ہے، ٹھیک ہے، اب اس کے اندر جو تم چیز ڈاٹا اسٹور کرو گے، اگر تم اس کو کمانڈ دو گے وہی تو نکال کے وہ تمہیں دے گا. اب تم نے اس کو اس کے اندر کوئی چیز 2-3 فوٹوز وغیرہ ڈال دیے، اب تم اس کے اندر ٹائپ کر رہے ہو کہ ہمیں پورے انڈیا کا میپ دے دی، بھائی وہ تو ہے ہی نہیں کمپیوٹر کے اندر، تو کہاں سے نکال کے دے گا؟ ہاں اگر انٹرنیٹ کا ایکسیس ملے گا تبھی تو دے گا وہ. تو انٹرنیٹ کا ایکسیس ہے نہیں خدا یہ اللہ تعالیٰ ہے کافی سینسٹیو ہے سننے جائے. باقی آپ جو ہے تو خیر گائز تو جو پوری فل ویڈیوز ہے وہ لنک اس کا لنک میں ویڈیوز کے ڈسکرپشن میں لگا دوں گا. اور ان بھائی کے چینل کو بھی سبسکرائب کرنا جس پر یہ پڑی ہوئی ہے. ویسے تو ان کا انجینئر صاحب کا آفیشیل چینل تو یہ نہیں ہوگا، یہ ان کے اسٹوڈنٹ کا چینل ہے. ہاں اسٹوڈنٹ کا ہو کسی کا بھی ہو بہرحال. تو خیر گائز یہی تھا. تو خیر گائز اگلی ہماری جو اسلامک سیریز ہے اس میں انشاءاللہ جلدی ملاقات کرتے ہیں. ہاں تو ٹھیک ہے گائز، ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک اینڈ چینل کو سبسکرائب. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. بائے بائے.